नौजवानों को जो कि सियासत की तरफ गामजन है, जो कि एक नीच सोच रखते हैं, तो खुदारा ये जो नफरत की सियासत है, उनको तो बेशक हमसे खुश होना चाहिए था कि नौजवान आगे आ रहे हैं, हमारे एक्टिविटीज होते हैं टेररिज्म और खौफ हिरास फैलाने के, ये सिलेक्टिव होते हैं. फॉर एग्जाम्पल इलेक्शंस में हो गए, फॉर एग्जाम्पल मंथ्स अगस्त के मंथ में हो गए. सबसे पहले तो आप मीडिया के दोस्तों का बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए यहाँ पे. तो आज हमारी एक अनाउंसमेंट है. मैं रामीन मोहम्मद हसनी, आज़ाद कैंडिडेट यहाँ NA 264 से और PB 46 से भी खड़ा हूँ. NA 264 से आज मैं नवाबज़ादा जमाल रैसानी के हक़ में विड्रॉ कर देता हूँ और आज मैं उनकी हिमायत में ऐलान करता हूँ. दूसरी बात गोशगुजार करता चलूँ, सबसे बड़ी बात यह है कि बलूचिस्तान में एक हमें कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन की तरफ जाना है. बलूचिस्तान में कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स स्टेप्स लेने हैं. आज बलूचिस्तान में जो हालात हैं, जो एक सियासी फुकदान है, एक लीडरशिप का फुकदान है, जिसकी वजह से बलूचिस्तानी, एक आम बलूचिस्तानी की ज़िंदगी में जो मसाइल हैं वो दिन ब दिन उनमें इजाफा हो रहा है. तो हम समझते हैं, हमारे सियासी दोस्त, हमारे लोग कि एक अच्छी क़यादत, एक नौजवान क़यादत और एक ऐसा चेहरा जो बलूचिस्तान में वो कॉम्प्रेस जमातें जिन्होंने हमेशा बलूचिस्तान की आवाम को ना सिर्फ मायूस किया बल्कि आज हर नौजवान बलूचिस्तान का वो इनके कारकर्दगी से काफ़ी नाखुश है. तो इंशाअल्लाह अगर अल्लाह ने चाहा था, इंशाअल्लाह अवाम की कुव्वत से 8 तारीख के दिन हम नवाबज़ादा जमाल खान रैसानी को हम सरियाब से इंशाअल्लाह भरपूर उनकी कोशिश करेंगे और इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे कि उन्हें काफ़ी लीड से सुरखरू करें. दूसरी बात, आप मीडिया से, अपनी सारी आवाम से हम ये कर रहे हैं कि जी बलूचिस्तान को हमें देखना होगा कि हम कहाँ लेके जा रहे हैं. अगर आने वाले दिनों में जहाँ हमारे ख़ित्ते में मिडल ईस्ट की हालत आपके सामने है, हमारे नेबरिंग कंट्रीज़ के हालात आपके सामने हैं, हम समझते हैं कि जब तक एक ऐसी सियासी लीडरशिप जिनका एफ़र्ट, जो सिंसियर एफ़र्ट के साथ डिलीवर कर सकें बलूचिस्तान के इस मायूस अवाम को, वो ही लोग उनमें एक सही उनकी जो यहाँ हालत है, जो पसमानदगी है, वो सिर्फ उसी तरह ही हम लोग हार्ट्स एंड माइंड्स विन कर सकते हैं जब हम अपनी कारकर्दगी से, अपनी मेहनत से, सिंसियर एफर्ट से एक नई पॉलिटिकल सोच को, एक नई अप्रोच के साथ इंशाअल्लाह हम आने वाले दिनों में हमारी भरपूर कोशिश होगी कि इंशाअल्लाह जिस तरह अवाम हमारा साथ दे रही है, इंशाअल्लाह मौका मिला तो इंशाअल्लाह भरपूर अपनी कोशिश के साथ, मेहनत के साथ हम इंशाअल्लाह एक नई तब्दीली के साथ हर बलूचिस्तानी के जो अहम, जो छोटे छोटे सर्विस डिलीवरी के मसाइल हैं, यहाँ पे HDI आप UN की रिपोर्ट्स देख लें तो यहाँ पे जब तक एक ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के तवस्सुत से काफ़ी बलूचिस्तान पसमानदा रखा गया है. तो अभी हमें अपनी आने वाली स्कीम्स में ऐसे मेगा प्रोजेक्ट्स का इन्हिसार करना होगा, उनकी ऐसी सिलेक्शन करनी होगी. पहले मैं मीर रामीन मोहम्मद हसनी का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मेरे हक में दस्तबरदार होकर NA की सीट से और मेरी हमायत की ऐलान की. और मेरे बड़े भाई भी हैं और बड़े नौजवान हमारे पॉलिटिशियन हैं जो कि आजकल के दौर में बहुत कम मिलते हैं. तो आज का जो हमारा सिटिंग है, मैं समझता हूँ कि ये नौजवानों की जीत है, क्योंकि जैसे आप सबको पता है कि सियासत में कोई बड़ा या छोटा नहीं होता. सियासत में काबिलियत पर और जो आपके विजन है उसके ऊपर आप डिफाइन होते हैं. मीर रामीन जान जो है वो एक ऐसे शख्सियत के मालिक हैं
جو کہ بلوچستان سے کئی سالوں سے وہ سیاست کرتے آ رہے ہیں اور وہ کبھی بھی نفرت کی سیاست نہیں کرتے. اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ بلوچستان کے جو مسئلے اور مسائل ہیں وہ پیار اور محبت اور امن سے حل کیا جا سکتے ہیں. اور آج کا یہ جو ہمارا سٹنگ ہے یہ ان لوگوں کے منہ پہ تماچا ہے جو کہ سمجھتے تھے کہ لوگوں کے دماغوں میں، لوگوں کے دلوں میں نفرت پھیلا کر وہ اپنا ووٹ بینک کریٹ کر سکتے ہیں. وہ نوجوانوں کو جو کہ سیاست کی طرف گامزن ہیں، جو کہ ایک نیز سوچ رکھتے ہیں، ان کو نیچے مار کر اپنی جو روایتی نفرت کی سیاست ہے اس کو آگے لا سکتے ہیں. تو انشاءاللہ تعالی 8 فروری کو اللہ ہمیں کامیابی دے گا. تو ہم چاہتے ہیں کہ نوجوان آگے آئے اور یہ صحیح موقع ہے پاکستان کے لیے اور بلوچستان کے لیے کہ نوجوان اپنے فیصلے خود کرے اور ٹھوس اقدامات اٹھائیں اور نفرت کی سیاست کو دفن کرے. سیاست کریں بے شک لیکن نفرت نہ کریں، تنقید بے شک کریں لیکن بدتمیزی نہ کریں، اختلافات ضرور رکھیں لیکن دشمنی نہ کریں. بہت شکریہ جی. پی اے پی کی طرف سے نہیں، میں آزاد ہوں. ذہن دے چکے پی اے پی میں جی ہاں وہ کینڈیڈیٹ کھڑے ہیں اور یہ کنڈیشنل جو ہمارا وہ ہے وہ ابھی بھی پی بی 46 سے کانٹیسٹ کر رہے ہیں اور ہمارے امیدوار بھی ہیں ادھر. لیکن ان کی یہ بڑا فن ہے انہوں نے یہ سمجھا کہ این اے پہ ہمیں موقع دیا جائے. جی ابھی جیسے میں نے کہا کہ ہم محبت کی سیاست کرتے ہیں. ہمارے جتنے بھی فار ایگزامپل اگر آپ لے لیں، میرے جو سیاسی حریف ہیں وہ میرے بزرگ ہیں. میں بھی آج بھی ان کی احترام کرتا ہوں، قابل احترام کرتا ہوں، لیکن وہ تنقید کرتے ہیں. لیکن اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ تنقید کریں بالکل شک، بدتمیزی نہ کریں. آج بھی ہمیں الیکشن ہر 5 سال میں ہوں گے لیکن ہم ایک قبائلی اس رسم و رواج کے تحت ایک دوسرے سے نکل نہیں سکتے. تو ہم چاہتے ہیں کہ جیسے میں آج میر کے ساتھ بیٹھا ہوں، ہمارے گھر کے بھی تعلق ہیں، ہمارے رشتے دار بھی ہیں اور ہم سیاست سے بھی ایک دوسرے سے نہیں نکل سکتے. تو خدا را یہ جو نفرت کی سیاست ہے ان کو تو بے شک ہم سے خوش ہونا چاہیے تھا کہ نوجوان آگے آ رہے ہیں، ہماری رہنمائی کرنی چاہیے تھی. وہ الٹا ہم پر تنقید کر رہے ہیں. تو ان سے آپ جا کے پوچھیں کہ یہ کیوں؟ کیا وہ ہمیں برداشت نہیں کر سکتے؟ کیا ہم سے وہ خوش نہیں؟ ان کو خوش آنا چاہیے تھا کہ ایک ایسے نوجوان سیاست میں آ رہے ہیں جو کہ سیاسی شعور رکھتے ہیں، جو کہ انٹلیکچوئلز ہیں، جو کہ پالیسی پہ کام کر سکتے ہیں، بات کر سکتے ہیں، اپنے لوگوں کو جو ان کے سچویشنز ہیں ان کو بیان کر سکتے ہیں. تو ان کو تو خوش ہونا چاہیے. تو میں خود ہی حیران ہوں وہ ہمارے اوپر کیوں اتنی ناراضگی کی وہ کر رہے ہیں. آپ کے منہ میں شکر ڈالے اور انشاءاللہ ہمیں کامیاب کرے. ہمارے لوگوں کا جو سب سے بڑا کنفیوژن ہے ہمارے ایم این ایز کا اور ایم پی ایس کا، وہ یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ کام وہ ہوتا ہے کہ ہم نالیاں بنائیں، روڈ بنائیں، لیکن سب سے بڑا کام ایم این اے اور ایم پی اے کا وہ ہوتا ہے کہ قانون سازی کرے، پالیسی میکنگ ہمارا کام ہوتا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ اگر ہمیں اللہ نے موقع دیا تو ہم فیڈرل میں جا کے کچھ ایسے پالیسیز بنائیں گے، ایسے پیکیجز لائیں گے. کیونکہ یہاں تو ہم ٹھیک ہے ہر سال ایک بجٹ ہو جاتا ہے لیکن وہ ہمارا پرائرٹی نہیں ہے. پرائرٹی وہ ہے جو کہ ہم اپنے لوگوں کے لیے آواز اٹھا سکیں اور اس کو فروٹفل بنا کے یہاں کچھ امپلیمنٹ کر سکیں. جی ووٹرز تو الگ سی بات ہے، میر کو بھی تھریٹ ہے، مجھے بھی تھریٹ ہے، آپ لوگوں کے سامنے ہے. تو یہ جو ایکٹیویٹیز ہوتے ہیں ٹیررزم اور خوف ہراس پھیلانے کے، یہ سلیکٹو ہوتے ہیں. فار ایگزامپل الیکشنز میں ہو گئے، فار ایگزامپل اگست کے منتھ میں ہو گئے. تو یہ لوگوں کے دلوں میں یہ جو خوف ہراس پھیلانے کی کوشش کریں. لیکن ہم لوگوں سے امید کرتے ہیں کہ یہ آپ کا وہ حق ہے، جمہوری حق ہے، آپ کی امانت ہے، آپ اسے صحیح استعمال کریں. ویدر کنڈیشنز بھی 8 تاریخ کو کہتے ہیں کہ شاید برف باری ہو یا بارش ہو، لیکن آپ اپنا حق ضرور استعمال کریں. آپ نکلیں اور ان لوگوں کو یہ بتائیں کہ اگر ایک ووٹ سے ان کا وہ سیٹ پہ بیٹھ سکتے ہیں تو ایک ووٹ سے وہ سیٹ پہ نہیں بیٹھ سکتے ہیں. تو اپنا ووٹ کا صحیح استعمال کریں. جی آپ دیکھیں 2008 میں بھی ایسے حالات تھے اور بلکہ 2013 میں بھی ایسی فضا چلی، لیکن الحمدللہ بائی دا گریس آف گاڈ الیکشنز بھرپور لوگ نکل کے انہوں نے حصہ لیا اور ووٹ ڈالنے کی کوشش کی اور انہی ووٹ سے ہمارے کینڈیڈیٹس آئے اور اسمبلی کا حصہ ہوئے. تو اس سال بھی انشاءاللہ آپ کے سامنے ہے انشاءاللہ 8 فروری کو ہمارے لوگ، سارے پولیٹیکل پارٹیز کے لوگ، جو لوگ اس ڈیموکریٹک
अप्रोच में यकीन रखते हैं। इंशाल्लाह वो सारे लोग यकीनन अपने राइट फॉर वोट के लिए निकलेंगे और अपना जमहूरी हक जो कि दुनिया में हर कहीं प्रैक्टिस किया जाता है उसे इंशाल्लाह प्रैक्टिस करके दिखाएंगे। इससे बढ़कर ये है कि उन कुव्वतों को ये मेरा पैगाम है कि हमें आपसे क्या तकलीफ हो रही है। बिलफर्ज अगर मैं आऊंगा, मैं बलूचिस्तान के बारे में बात करूंगा फेडरल में, मीर साहब आएंगे प्रोविंस में आपके लिए बात करेंगे, तो हमारे पार्लियामान में आने से खास, क्योंकि ये जो एक्टिविटीज हो रहे हैं टारगेटेड एक्टिविटीज हो रहे हैं, हर कोई पर ये नहीं हो रहा, तो हमारा सवाल उनसे ये है कि हमें पार्लियामान से क्यों दूर रखा जा रहा है, हमारे इलेक्शन कैंपेन्स को क्यों सबोताज किया जा रहा है, हमारे खिलाफ टारगेटेड प्रोपेगेंडा क्यों किया जा रहा है। तो उनको खामखा पता होगा कि अगर ये लोग आएंगे अपने लोगों के लिए काम करेंगे, अगर ये लोग आएंगे बलूचिस्तान की अपने कॉन्स्टिट्यूंसीज की हकीकत बयान करेंगे, तो उनको शायद इसी चीज से तकलीफ होगी। थैंक यू। कुदरत की तख्लीक में कोई कमी नहीं, बस देखने वाली नजर चाहिए। कुदरत के बनाए इस निजाम में कौन है फसादी और कौन कर रहा है हक की मनादी? Absolutely not. कुदरत की सब पर नजर है, मजलूम की आह हो या जालिम पे परवाह, कुदरत की नजर से ओझल नहीं। कुदरत का ऐसा ही एक शाहकार है जो नजर भी रखता है और पल पल की खबर भी। बराह रास्त जलसे हो या रखनी हो पाकिस्तान समेत दुनिया भर की खबरों पर नजर, तो अभी सब्सक्राइब करें YouTube पर डेली कुदरत को, या फिर फॉलो करें सोशल मीडिया पर डेली कुदरत को, और रहें हर लम्हा बाखबर। कुदरत हर वक्त बर वक्त।